लाइक करें, सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा दें ताकि हमारे हर नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। थैंक यू। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये भूलने की फितरत अल्लाह ने अता की है, ये भूलने की आदत अल्लाह ने अता की है। लेकिन इंसान अपनी आदत का मिसयूज करते हुए, अपनी आदत का गलत इस्तेमाल करते हुए, अल्लाह ने उसको भूलने की आदत तो इसलिए अता की थी ताकि वो गमों को भूल जाए और मुस्कुराहटों के अंदर अपनी जिंदगी को गुजारे, वो हादिसात को भूल जाए और अपनी जिंदगी को खुशियों के अंदर गुजारे। लेकिन इंसान ने अल्लाह के फरामीन ही को भुलाना शुरू कर दिया और इंसान अल्लाह के फरामीन को भूलकर, अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरामीन को पसे पुष्ट डालकर, उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को भूलकर गुनाहों की दहलीज पर कदम रख चुका है। तरह तरह के गुनाह इंसान ने ईजाद कर लिए हैं। इंसान कभी मुहज्जब तौर पर गुनाह करता है और ऐसे ऐसे गुनाहों के अंदर हमारी कौम मुब्तला हो रही है जिसका तस्करा करते हुए शर्म आती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कभी मुसलमानों की रातें मुसल्ले पर गुजरा करती थी, उनके हाथों के अंदर तस्बीह रहा करती थी। आज मुसलमान जो है वो माअज़ल्लाह अपनी रातों को अय्याशियों के अड्डों पर गुजारता है, कभी ज़िना के अड्डों पर गुजारता है, कभी नाइट क्लबों में गुजारता है, कभी गुनाहों की महफिलों में गुजारता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आकाए करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, माँ आयशा सिद्दीका के पूछने पर माँ आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु तआला अन्हा ने आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत पर अल्लाह इज्तिमाई तौर पर अजाब नाजिल न फरमाएगा, क्या इनफरादी तौर पर भी अजाब नहीं आएगा? आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब लोग अल्लाह की नाफरमानी करने के बाद उसको गुनाह तसव्वुर नहीं करेंगे, उस वक्त अल्लाह उन्हें अजाब में गिरफ्तार फरमा देगा, उस वक्त अल्लाह उन्हें अजाब से दो चार फरमा देगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, एक जमाना वो था जब इंसान गुनाह करने के बाद शर्मिंदा होता, गुनाह करने के बाद नादिम होता, गुनाह करने के बाद पशेमा होता। लेकिन आज गुनाह करने के बाद इंसान उसको फैशन का नाम दे रहा है, इंसान उसको आर्ट का नाम दे रहा है। रास्ते से लड़कियां गुजरती है, उनका गुजरना दोबर हो जाता है, लड़के उन्हें देखने में फैशन तसव्वुर करते हैं। लड़कियां बेपर्दा घूम रही है, उन्होंने पर्दे को चेहरे से हटा दिया, उन्होंने जिस्म से नकाब को हटा दिया, लड़कों ने अपनी निगाहों से जो है हया को हटा दिया। यहाँ पर निगाह भी आवारा हो गई, वहाँ पर हुस्न भी बेनकाब हो गया। तरह तरह के जराइम जन्म ले रहे हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, गुनाहों के अड्डे आबाद हो रहे हैं, मस्जिदें वीरान हो रही है, नमाज के औकात में टीवी देखी जा रही है, नमाज के औकात में कारोबार किया जा रहा है, नमाज के औकात में घरों पर बैठ करके गपशप किया जा रहा है। लोगों को एहसास ही नहीं कि हम अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इतना बड़ा जुर्म कर रहे हैं कि इस जुर्म की माफी कैसे हो सकती है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने एक वक्त की नमाज जानबूझ के तर्क कर दी, कयामत के दिन के लिए उसके साथ मेरा कोई वादा नहीं है। आका यहाँ तक फरमाते हैं, जिसने एक वक्त की नमाज जानबूझ के तर्क कर दी, वो मेरी जिम्मेदारी से बाहर निकल गया। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मेरे आका ने इरशाद फरमाया, करीब कयामत ऐसा होगा कि लोग रास्तों पर इस तरीके से जुफ्ती करेंगे, लोग रास्तों पर इस तरीके से ज़िना करेंगे, या मर्द और औरत जो है इस तरीके से रास्तों पर रहेंगे जैसे जानवर जुफ्ती करते हैं। आज देखें, औरतों के बाइक पर बैठने के अंदाज को देखने के बाद
ایک شریف النفس انسان کی نگاہیں شرم و حیا سے جھک جاتی ہے کہ لوگ راستوں پر وہ کام کرتے ہیں جس میں گھر میں لوگوں کے کرنے کا تصور اگر یہ ہو جائے کہ کوئی دیکھ رہا ہے تو انسان شرم سے پانی پانی ہو جائے. لوگوں کے اندر بے حیائی عام ہو گئی. عورتوں نے پتلے لباس پہننا شروع کر دیے, مردوں نے ان کے جسم کو تکنا شروع کر دیا. عورتیں بالوں کی نمائش کر رہی ہے, مرد اپنی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں غرض کے طرح طرح کے گناہ. جن گناہوں کا تذکرہ آقا نے صحابہ کی محفل میں کیا تھا. اے میرے صحابہ, ایک زمانہ آئے گا عورتیں کپڑے پہن کر بھی ننگی رہے گی. تو صحابہ نے منہ پر ہاتھ رکھ کر تعجب کیا تھا, کیا آقا ایسا بھی ہوگا؟ آقا کریم نے فرمایا ہاں. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ, کپڑے پہن کر کوئی ننگا کیسے رہ سکتا ہے؟ آقا نے ارشاد فرمایا اتنے باریک اور پتلے لباس پہنیں گے کہ کپڑے پہننے کے بعد بھی ان کا جسم نظر آئے گا. اتنا تنگ اور چست لباس پہنیں گے کہ کپڑا پہننے کے بعد بھی ان کا جسم نظر آئے گا. بے حیائی اور بے حیائی ہے. لوگوں نے اپنی زندگی کو دنیا کے اندر قرار گاہ سمجھ لیا ہے. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, اگر تھوڑی سی دولت مل جائے گناہوں کے اڈے نظر آتے ہیں. اگر تھوڑا سا مال مل جائے عیاشیوں کے اڈے نظر آتے ہیں. اللہ اکبر, جس قوم کا مزدور بھی عیاش ہو جائے اور جس قوم کا مالدار بھی عیاش ہو جائے, وہ قوم زمین پر عزت کے ساتھ جینے کا حق نہیں رکھتی. اس قوم کو زمین سے مٹا دیا جاتا ہے, اس قوم کو زمین سے تباہ کر دیا جاتا ہے. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں, دنیا کے ممالک کے اندر یہ گرتی ہوئی لاشیں, یہ اٹھتے ہوئے جنازے, یہ بچوں کی آہیں تمہیں دعوت فکر دے رہی ہے. گناہوں کے اڈوں کو آباد کرنے والوں, اگر تم گناہوں کے اڈوں کو آباد کرو گے, خدا خانے کو ویران کرو گے, تو تمہارے گھر بھی آباد نہ رہ جائیں گے. میں بددعا کرنے نہیں آیا, میں تو دعا دینے آیا ہوں. لیکن یہ حقیقت ہے, جب قوموں نے گناہ کیا ہے تو ان کی زندگی ان سے چھین لی گئی ہے, ان کے گھروں کو ویران کر دیا گیا ہے. یہ دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا ہے. نرم نرم گدوں پر سونے والوں, قبر پر سونا تو یاد کرو. اپنے آرام دہ بستر پر نمازوں کو قضا کرنے والوں, قبر کی وہ رات کو یاد کرو جو پہلی رات قبر کی ہوگی. نہ کسی دوست کا ساتھ ہوگا, نہ ماں کی شفقتیں ہوگی, نہ باپ کا پیار ہوگا. اس وقت تو دائیں بھی مٹی ہوگی, بائیں بھی مٹی ہوگی, آگے پیچھے مٹی ہوگی, مٹی ہی مٹی ہوگی. اعمال اچھے ہوں گے تو خیر ہے, ورنہ وہاں تو بچھو ہوں گے, وہاں تو سانپ ہوں گے, وہاں تو حشرات الارض ہوں گے, وہاں تو زمینی کیڑے ہوں گے. یہاں چونٹی کاٹ لے تو پریشان ہو جاتے ہو, وہاں بڑے بڑے بچھوؤں کا ڈنک ہوگا. وہاں کے لیے کیا تیاری کی ہے, وہاں کے لیے کیا انتظام کیا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, یاد رکھیں, دولت کو دیکھ کر کے عیاش نہ ہو جانا, رب کو فراموش نہ کر دینا, اس کے محبوب کے احکامات کو پیٹ کے پیچھے نہ ڈال دینا. دولت دیکھ کر یہ تصور کرنے والوں کہ ہمیں کوئی روکنے والا نہیں ہے. کیا خیال ہے آپ کا سکندر اعظم کے بارے میں؟ لوگوں کو غلط فہمی ہے, سکندر اعظم کسی بوڑھے انسان کا نام تھا. نہیں, سکندر اعظم جو ہے وہ 356 قبل مسیح میں پیدا ہوا اور 323 ہجری میں اس کا انتقال ہو گیا. 32 سال کی عمر اس نے پائی. اس کا باپ یونان کے چھوٹے سے شہر کا بادشاہ تھا. باپ کے انتقال کے بعد سکندر اعظم نے پوری دنیا پر حکومت کرنے کا خواب دیکھا. آپ کو حیرت ہوگی, مورخین حیران ہیں. 32 سال کی عمر پانے والا یہ نوجوان, 32 سال 8 مہینے کی عمر پانے والا یہ نوجوان, اس نے 16 یا 17 سال کی قلیل مدت میں آدھی سے زیادہ دنیا کو فتح کر لیا. امریکہ میزائل کے باوجود یہ نہیں کر پا رہا ہے. دنیا کی سپر پاور
दूसरे ममालिक को कब्जे में नहीं कर पा रही है, लेकिन घोड़े के जमाने में, खच्चर के जमाने में इसने सिर्फ और सिर्फ 16-17 साल की कलील मुद्दत में आधी से ज्यादा दुनिया को फतेह किया। और जब ये बाबुल के मकाम पर आया, इराक का ये पुराना शहर है, इसको टाइफाइड का मर्ज हुआ और टाइफाइड के मर्ज के अंदर ये 8 दिन तक बीमार रहा। इसने कहा कि शायद अब मैं दुनिया से जाने वाला हूँ, दुनिया से कूच करने वाला हूँ। तबीबों ने कहा आपको ऐसा मर्ज तो नहीं है जिस मर्ज में लोगों को मौत आती है, लेकिन 8 दिन की कलील मुद्दत के अंदर वो बीमार रहा और 32 साल 8 महीने की उम्र में वो जवानी के आलम में दुनिया से चल बसा। आधी से ज्यादा दुनिया को फतेह करने वाला जब जवानी में मौत के घाट उतर सकता है, तो अपनी दौलत पर नाश करके इतराने वालों, अल्लाह की नाफरमानी करने वालों, तुम कितने दिन तक के जमीन पर इज्जत के साथ जियोगे? कितने दिन तक